नाजरीन, जो पहला बुर्ज है हमारा इस हफ्ते की कैलकुलेशन के लिए वो है बुर्ज हमल। और हमल जो है इंग्लिश में इसको एरीज कहा जाता है। 21 मार्च से 20 अप्रैल तक का अरसा है इसका, और मरीख इसका हाकिम सैयारा है। अलिफ, लाम और ऐन जो है ये इससे रिलेटेड वो पहले अल्फाज हैं नामों के जिससे नाम रखने चाहिए। मंगल का दिन है इसका, अच्छा समझा जाता है, सारे दिन अच्छे होते हैं अल्लाह ताला के। और बाकी सुर्ख रंग पहने, करमजी रंग पहने, वो अच्छा है। और इसके अलावा याकूत, मरजान और सुर्ख हकीक वगैरह आप हीरा पहन सकते हैं या पहन सकती हैं, जिससे तकदीर तब्दील नहीं होती, मगर ये है कि इंसान की ज़िंदगी के ऊपर अल्लाह के हुक्म से अच्छे असरात मुरतब हो सकते हैं। ये कैलकुलेशन जो है, अगर आप बिजनेस से हैं, जॉब करते हैं, ज़िंदगी के किसी भी शोबे से आपका ताल्लुक है, बेशक हाउस वाइफ है, ये रीडिंग अगर बुर्ज हमल आपका बुर्ज हमल है तो इस हफ्ते की रीडिंग आपके लिए है। इस हफ्ते में आप लोगों को कुछ नए मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, जिन्हें हल करने के लिए मतलूबा हिमायत आपको हासिल जरूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। कारोबारी अफराद को अदायगी की वजह से परेशानी जो है वो उठानी पड़ सकती है, खुदा न खास्ता। इस हफ्ते में नया सौदा कोई भी कर रहे हैं, कोई नई डील कर रहे हैं, किसी जगह पे नई जॉब कर रहे हैं, तो इस हफ्ते में थोड़ा सा टाइम ले लें और नेक्स्ट वीक तक उसको पोस्टपोन कर दें, क्योंकि खुदा न खास्ता कोई प्रॉपर टाइम नहीं होगा ये। दुआ कर लें अल्लाह ताला से तो सब चीज़ें ठीक हो सकती हैं। अच्छा, हाउस वाइफ जो हैं उनको घरेलू मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, और मुलाजमत पेशा अफराद जो हैं उनको उनके जो सीनियर्स हैं, जो उनके बॉसेस हैं, उनसे ताल्लुकात अपने बेहतर बना के रखने मतलब बेहतर रखने चाहिए। इस वीक के अंदर जो काम आप लोगों ने करने का तहिया किया है उसे आपने मुकम्मल करना है, यानी आपको कोई टारगेट दिया गया तो उसको कंप्लीट कीजिए, और उससे इज्जत में, वकार में, शोहरत में, आपके रुपए पैसे में इजाफा होता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह। अगर पीर वाले दिन का मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट दे देता हूँ। अगर आप कर्ज की बात करना चाह रहे हैं तो इसके लिए शाम के बाद का जो वक्त है वो मुनासिब वक्त है, लेने के लिए कर्ज और देने के लिए दोनों। और मंगल वाले दिन जो है, जिसने आपके साथ जो भी प्रॉमिस किया है आपके काम से रिलेटेड, वो आज इंशाल्लाह पूरा कर देगा। सुबह के टाइम जरा भाग दौड़ ज्यादा रहेगी। और बुध वाले दिन जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट डे है, और उन्हें कुछ डिसीजंस जो हैं अपनी एजुकेशन से रिलेटेड वो लेने होंगे, जरूर लें, पॉजिटिव रहेगा इंशाल्लाह। और जुमेरात वाले दिन जो है मजहब की तरफ आपको रुझान रहता हुआ नजर आता है, किसी रूहानी बुजुर्ग से आपको फैज हासिल होता हुआ नजर आएगा इंशाल्लाह। रूहानी बुजुर्ग जो है अल्लाह नबी के बाद माँ बाप होते हैं, उनकी खिदमत करें तो जाहिर है अल्लाह राजी होगा और फैज आपको मिलेगा इंशाल्लाह। शाम के वक्त दोस्तों के साथ मेल मिलाप जो है वो अच्छा रहता हुआ नजर आता है इंशाल्लाह। जुमे वाले दिन जो है कारोबारी अफराद के लिए एक माली मसला जो है वो खड़ा हो सकता है। कानूनी मामलात को आपने जरा बैक बर्नर के ऊपर रखना है, अभी कानूनी मामलात में नहीं आना। हफ्ते वाले दिन ये है कि घरेलू इख्तलाफात को घर में ही आप दूर करने की कोशिश करें, और दूसरे लोग जो हैं, रिश्तेदार, अजीज, दोस्त, अहबाब, उनको आप इंट्रूड करने का या मुदाखलत करने का मौका मत दें। इतवार वाले दिन जो है आपको किसी अहम या कुछ अहम कामों की अंजामदही के लिए एक दोस्त की या फैमिली फ्रेंड कह लें उसको, या किसी रिश्तेदार की मदद जो है वो पेश आ सकती है। सदकात आपने जो है वो देने हैं अनाज से रिलेटेड मुस्तहिकीन को, और इसके अलावा आपने दरूद शरीफ की कसरत रखनी है, इस्तिग़फ़ार की कसरत रखनी है, और इसके अलावा आपने हर फर्ज नमाज के बाद एक तस्बीह जो है या अल्लाह या क़य्यूम जो है इसको आपने पढ़ते रहना है, अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। नाज़रीन, जो हमारा दूसरा बुर्ज है इस हफ्ते की, जिसकी कैलकुलेशन में आपको खिदमत में पेश करने लगा हूँ, वो टॉरस है। टॉरस जो है वो सौर कहलाता है, और 21 अप्रैल से 21 मई तक का इसका टाइम है। हाकिम सैयारा इसका वीनस यानी ज़ोहरा है, और इससे मंसूब जो हरूफ हैं वो बे और वाव हैं। नाम जब भी रखें कोशिश करें, अगर आपका ताल्लुक ज़ोहरा के साथ सौर के साथ है तो बे और वाव से नाम रखें। जुमे का दिन इससे मंसूब दिन है अच्छे मामलात के लिए। वैसे दिन सारे ही बेहतरीन होते हैं, बारह ये एक जनरलाइज सा जो है मतलब आप समझ लें कॉन्सेप्ट है जो शेयर करते हैं हम लोग। और दूसरा ये है कि हल्का सब्ज या हल्का नीला रंग जो है वो आप इस्तेमाल करें, आपकी शख्सियत पे अल्लाह ताला के हुक्म से अच्छे असरात जो हैं वो आ सकते हैं। इसके अलावा
जो जेम स्टोन्स आपकी तकदीर को तब्दील तो नहीं कर सकते, मगर अगर अल्लाह का हुक्म है तो आपकी कोई जिस्मानी, नफसियाती, ज़हनी कोई उलझन है, प्रॉब्लम है, उसमें वो बतौर दवा अल्लाह के हुक्म से आपका काम जो है वो कर सकते हैं, शिफा वाला, वो भी अल्लाह के हुक्म से। और वो ओपल और सबज पुखराज है या फिर एमरल्ड है। एमरल्ड। अच्छा, इससे पहले कि मैं आपकी इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ बढ़ूँ, ये मैं बता देता हूँ आपको कि ये कैलकुलेशन उन अफराद के लिए है जिनका बोर्ड सौर है और आपका ताल्लुक जिंदगी के किसी भी शोबे से है। आप इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, बिजनेस करते हैं, तालिब इल्म हैं, हाउस वाइफ हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए। अच्छा, इस हफ्ते भी आपको मुख्तलिफ किस्म के चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। आपको जरा हिम्मत अपनी रखनी है और उससे हिम्मत से काम लेना है। और जो कारोबारी अफराद अपने कारोबार को वुसअत देने का सोचते हैं या सोच रहे हैं कुछ अरसे से, इस हफ्ते किसी फाइनल डिसीजन पर पहुंचते हुए नजर आते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। माली लेन देन में गलतफहमी का इम्कान हो सकता है, जो कि एक लड़ाई झगड़े की शक्ल खुदा न खास्ता इख्तियार कर सकता है। लिहाजा माली लेन देन में बहुत एहतियात, लिखना पढ़ना सब जो है वो जरूर करें। और खवातीन जो हैं उनको, जो मैरिड खवातीन हैं, उनको ससुराल वालों के साथ रवैया जो है अपना वो नरम रखना होगा, वरना किसी बड़े झगड़े की तरफ खुदा न खास्ता बात जो है वो जा सकती है। पीर का दिन जो है वो आपने ये करना है कि कारोबारी अफराद के लिए खास तौर पर मैं कहूँगा, उनको नई पार्टनरशिप की ऑफर हो सकती है, जबकि जो आपके घर में किसी दूर दराज से किसी रिश्तेदार की आमद जो है, बुजुर्ग रिश्तेदार की आमद, वो होती हुई नजर आती है। मंगल वाले दिन अजीज रिश्तेदारों के साथ मेल जोल बढ़ाने के लिए आपको अपने रवैये में तब्दीली जो है वो लानी जरूरी है। और बुध वाले दिन जो है ओवर बर्डन आप होते हुए नजर आते हैं, कुछ अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस हो सकते हैं। आपने बहरहाल गैर जरूरी अखराजात से गुरेज करना है, और क्योंकि मैंने आपको बताया मेहमान पिछले दिन भी हैं और अगले दिन भी, यानी आज के दिन भी कोई बिन बुलाया मेहमान जो है वो आ सकता है, अनएक्सपेक्टेड विजिटर, मगर खर्च आपने ज्यादा नहीं करना। जुमेरात वाले दिन आपने छोटे बच्चों की सेहत का ख्याल रखना है, जो लोग मैरिड हैं, और अपने छोटे बच्चों की। और कोई दोस्त जो है वो आपसे कोई मदद चाह रहा है तो देखें, सुने बात और उसकी हद्दुल इम्कान जो भी कोशिश करके मदद कर सकते हैं वो दें। दोपहर को वही दोस्त जो है शायद आपके पास आएगा मिलने के लिए या कोई बात करने के लिए, उसको प्रॉपर्ली एंटरटेन कीजिएगा। और दूसरा ये है कि आपने ये करना है, जुमे वाले दिन ना जल्दबाजी में अपना कोई बनाया काम जो है वो बिगाड़ना नहीं है, और गुफ्तगू में एहतियात करनी है, और बहस मुबाहिसे से आपने गुरेज करना है, क्योंकि बहस मुबाहिसा झगड़े का, एक बड़े झगड़े का खुदा ना खास्ता बायस जो है वो बन सकता है। हफ्ते वाले दिन दूर के जो आपके ससुराली रिश्तेदार हैं उनसे मुलाकात हो सकती है, और कोई घरेलू मामला जो है वो जेर बहस आ सकता है, मतलब उनका घरेलू मामला जो है वो आपकी मदद जो है वो चाहेंगे। आप कोई काबिल अमल हल निकालने में कामयाब भी हो जाएंगे इंशाल्लाह। इतवार वाले दिन अगर आप सफर करना चाह रहे हैं तो सफर करना मुबारक साबित होगा इंशाल्लाह। हाँ, बाकी ये है कि अपना सफर में जो एहतियात होती है वो आपने रखनी है, खाने पीने की, किसी अजनबी के साथ बात करने की एहतियात रखें। सदकात जो हैं वो हमेशा अनाज से रिलेटेड अशिया के दें, मुस्तहिकीन को दें, चरंद परिंद की खिदमत करें, दुरूद पाक की कसरत जो है वो करें, अपनी इबादत को इंटैक्ट रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने रिलेशन को जो है वो साउंड करें, और हर फर्ज नमाज के बाद 2 तस्बीहात जो हैं अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए, या मालिकुल मुल्क जो है, ये 2 तस्बीहात हर फर्ज नमाज के बाद आपने इस हफ्ते में पढ़ते रहनी है इंशाअल्लाह। नाज़रीन, हमारा तीसरा बुर्ज सितारा या ज़ोडिएक साइन जो है वो जेमिनी है, जिसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में जोजा कहते हैं, और 22 मई से 21 जून तक का इसका टाइम है। जो अफराद ख़वातीन हज़रात इस दौरान पैदा हुए हैं उनका बुर्ज जोजा है, जिसका हाकिम सैयारा मरकरी या अतारिद है, और काफ और काफ जो है नामों के इब्तदाई हरूफ होने चाहिए, तो फिर आप एक परफेक्ट मैच है इसका जोजा का। और बाकी मल्टी कलर्स अगर आप पहनते हैं, और आप अकीक, सब्ज अकीक, ज़मुरद, फिरोज़ा वगैरह अगर आप पहन लेते हैं, एक्वामरीन अगर आप पहनते हैं, तो ये चीज़ें जो हैं ये सिर्फ अल्लाह के हुक्म की ताबे हैं। इन्होंने डायरेक्ट जो है कोई इनका इम्पैक्ट नहीं है आपकी तकदीर तब्दील करने पे। हाँ, अगर आपके जिस्म में कोई बीमारी है, कोई रूहानी बीमारी है, कोई जहनी बीमारी है, कोई नफ्सियाती इशू है,
اور کوئی بیریئر ہے تو اگر اللہ کا حکم ہے تو یہ پتھر آپ پہنے، یہ بطور دوائی آپ کی جو ہے وہ اللہ کے حکم سے ہیلپ کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے کی ریڈنگ سے پہلے میں ایک میسج شارٹ دیا کرتا ہوں، وہ یہ کہ آپ کا تعلق جس شعبہ زندگی سے بھی ہے، جو بھی ہے، آپ بزنس کر رہے ہیں، آپ جاب کرتے ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، ہوائی میزبان ہیں، آپ پائلٹ ہیں، آپ کوئی بھی تعلق ہے آپ کا شعبے سے، تو آپ جو ہیں وہ سنیے، کیونکہ یہ آپ کی کیلکولیشن ہے اور آپ کا برج اگر جیمنائی ہے تو۔ اب اس ہفتے میں آپ کی مصروفیات جو ہیں وہ زیادہ ہیں۔ جس کام کے سلسلے میں آپ سفر کا ارادہ کر رہے ہیں اس میں کامیابی کے انشاءاللہ نمایاں امکانات ہیں۔ اس ہفتے کچھ مخالفین آپ کو زیر کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنی ثابت قدمی سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے ہوئے ان کے عزائم کو ناکام بنائیں گے انشاءاللہ۔ اور کاروباری افراد جو ہیں اگر سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کا ارادہ رکھتے ہیں تو بہت دھیان سے کریں، صرف کوشش یہ کریں کہ جو انرجی کا سیکٹر ہے اس کے اندر سرمایہ کاری کرنے کی کوشش کریں۔ اور ملازمت پیشہ افراد جو ہیں، جو سینئر پوزیشنز کے اوپر ہیں، جنرل مینیجرز ہیں، ڈائریکٹرز ہیں، جو ملازمت کر رہے ہیں، ان کو اپنے ماتحت عملے سے تھوڑا سا جو ہے وہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ کوئی سازش یہ آپ لوگوں کے خلاف کر سکتے ہیں، آپ کول رکھیں ٹیمپرامنٹ کو بھی، اور ان کے ساتھ بات چیت میں رہیں تاکہ آپ کو اندازہ رہے کہ کیا چل رہا ہے۔ اور دوسرا یہ میں کہوں گا کہ صحت کی طرف سے غفلت جو ہے خدا نخواستہ بڑی پریشانی کا باعث بن سکتی ہے۔ آپ کو جو بھی ایشو ہے، بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹیز ہے، آپ کو جوڑوں کا ایشو ہے، سانس کا مسئلہ ہے خدا نخواستہ، تو آپ اپنی صحت کی طرف جو ہے وہ خاص طور پہ توجہ کریں، غفلت نہیں کرنی ہے آپ کو۔ پیر والے دن میں یہی کہوں گا کہ جو اپنی میڈیکیشن ہے وہ آپ بر وقت علاج اپنا کروائیں۔ پیر والے دن اگر کوئی ٹیسٹ وغیرہ ہے یا کوئی ڈاکٹر کے پاس آپ نے جانا ہے، وزٹ ڈیو ہے، ضرور جائیں۔ اور اس کے علاوہ روزمرہ جو ڈیوٹی ہے آپ کو وہ دینی ہوگی، ہو سکتا ہے آپ اکتاہٹ محسوس کریں، بٹ کیپ یور کول۔ منگل والے دن خواتین جو ہیں ان کو ویسے بھی لڑائی جھگڑے سے دور رہنا چاہیے، اور منگل والے دن تو خاص طور پہ اس ہفتے میں لڑائی جھگڑے سے دور رہیں۔ بلا وجہ جو کوئی بات ہے، کوئی معاملہ ہے، اس کو طول دینے کا، اس کو مطلب کھینچنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور بدھ والے دن جو ہے آپ نے سیاسی بحث میں حصہ بالکل نہیں لینا۔ آپ کو پتہ ہے کہ کیا حالات ہیں، کیا معاملات ہیں، سیاسی بحث بالکل نہیں کرنی۔ بلا وجہ جو تعلقات ہیں، وہ ریلیشنز آپ کے وہ بھی خراب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے اگر آپ اس میں چلے جائیں گے خدا نخواستہ۔ اور جو قانونی معاملات ہیں، آپ کو پتہ ہے آج کل جس طرح سے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر جو ہے وہ پکڑ دھکڑ ہو جاتی ہے، تو آپ نے ایوائڈ کرنا۔ اور شام کے وقت دوستوں کے ساتھ جو ہے آپ اپنا وقت ضرور گزاریں۔ جمعہ والے دن میں یہ کہوں گا کہ سفر کی منصوبہ بندی ٹائم کے اوپر کریں، کیونکہ وہ لوگ خاص طور پہ جو امیگریشن کی طرف دیکھ رہے ہیں، امیگریشن کرنا چاہ رہے ہیں، اور پاکستان میں تو شاید لاکھوں لوگ چاہتے ہیں کہ امیگریشن ہو جائے، اس کے لیے ایک اچھا دن ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آج ایک دوست جو ہے وہ آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہوگا انشاءاللہ۔ ہفتے والے دن یہ ہے کہ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو بیٹوں کا جو رشتہ ہے وہ طے ہونے کے روشن امکانات ہیں۔ بیٹیوں کے لیے بھی یہی ہے، بیٹوں کے لیے خاص طور پہ میں کہوں گا۔ اتوار والے دن ایک مہمان کی آمد جو ہے وہ متوقع ہے، اور اپنی فیملی کے ساتھ چھٹی گزاریں، کوالٹی ٹائم جو ہے وہ گزارتے ہوئے آپ نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ صدقات جو ہیں وہ اناج سے ریلیٹڈ دیا کریں، مستحقین کو دیا کریں، ذکر اذکار اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھا کریں، چرند پرند کی خدمت کیا کریں، اور درود شریف اور استغفار کی کثرت کیا کریں، کیونکہ درود شریف جو ہے اللہ رب العزت کا پسندیدہ ترین عملوں میں سے ایک عمل ہے، اور وہ ہر وقت اللہ ہمارا جو ہے وہ کرنے میں مصروف ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ہر فرض نماز کے بعد آپ یا اللہ یا خبیروں کی ایک تسبیح جو ہے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیے، اور یا اللہ یا خبیروں جو ہے اس کی تسبیح کرتے رہیے۔ ناظرین، چوتھا برج ہمارا جو ہے اس ہفتے کے لیے وہ برج سرطان ہے، اور برج سرطان جو ہے انگلش میں اس کو کینسر کہتے ہیں، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 22 جون سے 23 جولائی تک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اور اس کا مطلب جو خواتین و حضرات اس ٹائم میں پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق ہے برج سرطان سے، یا وہ خواتین و حضرات
दिन के नाम के पहले हरूफ हे हलवे वाली और गोल हे हैं, वो भी बुर्ज सरतान से बहुत हद तक ताल्लुक रखते हैं। और इससे मंसूब दिन जो है वो पीर का दिन है, दिन सारे अल्लाह के बेहतरीन है। और इसका रूलिंग प्लैनेट जो है वो मून है, कमर जिसको हम कहते हैं। और आप लोग बतौर दवा अगर वाइट कलर इस्तेमाल करते हैं, पहनते हैं, दूधी ऑफ वाइट अगर यूज करते हैं, और इसके अलावा जो कीमती पत्थर हैं उसमें दुर्र नजफ है, मून स्टोन है, सफेद मरजान है, वो आप इस्तेमाल करते हैं तो अगर अल्लाह का हुक्म है तो कोई शिफा वाले मामलात इनको इस्तेमाल करने से हो सकते हैं। अलबत्ता तकदीर जो है वो बिल्कुल तब्दील नहीं हो सकती। यहाँ पे हम आते हैं इस हफ्ते की कैलकुलेशन पे, और कैलकुलेशन से पहले मैं ये कहना जरूरी समझता हूँ कि आपका ताल्लुक जिंदगी के जिस शोबे से भी है और आपका बुर्ज सरतान है, इन हवालों से जो मैंने अर्ज किए हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। इस हफ्ते में आपको कारोबारी सिलसिले में मुतअद्दिद बार दूसरे शहरों का सफर जो है वो करना पड़ सकता है। शराकती काम जो है आपके वो फायदेमंद रहेंगे, जिससे आपको इंशाल्लाह माली फवायद भी होंगे। बहस व तकरार से आपने गुरेज करना है और जज्बात पे काबू रखना है, वरना खुदा न खास्ता परेशानी और मसाइल में इजाफा होता हुआ नजर आ सकता है। और दूसरों के साथ आपने गैर मुनासिब जो रवैया है उससे इज्तनाब करना है, आपने अवॉइड करना है, ऐसा कुछ नहीं करना वैसे भी इस हफ्ते में भी। और इस हफ्ते में वैसे एनर्जी पैटर्न इस तरह के हैं आपके कि मसाइल को आप लोग मेल हैं या फीमेल बेहतर अंदाज में हल करते हुए नजर आएंगे इंशाल्लाह। और मेहनत जो है वो आपकी रंग लाती हुई नजर आएगी इंशाल्लाह। और अहम काम मुकम्मल होने से माली फायदा भी होगा, शोहरत में भी इजाफा होगा इंशाल्लाह। तो आपने बहुत ध्यान से करना। मुलाजमत वाले जो काम है वो खास अहमियत के हामिल होते हुए नजर आएंगे। मैदे से रिलेटेड जो सेहत के इश्यूज हैं वो प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं खुदा न खास्ता। तो आपने कोशिश ये करनी है कि खाने पीने में जो अवॉइड करें, अननेसेसरी जंक फूड वगैरह जो है ये आपने नहीं इस्तेमाल करना, वैसे भी नहीं करना चाहिए। और इस हफ्ते जो हाउस वाइफ्स हैं उनके ताल्लुकात ससुराल वालों के साथ जो हैं वो कशीदा हो सकते हैं। तो ताल्लुकात को बैलेंस रखने के लिए, इतदाल में रखने के लिए खास हिकमत अमली फहम के साथ, अकल के साथ आप इख्तियार कीजिए, तो फिर मामला ठीक रहेंगे इंशाल्लाह। पीर वाले दिन आप जल्दबाजी में कोई बना बनाया काम जो है वो बिगाड़ सकते हैं, एहतियात कीजिए। मंगल वाले दिन ये है कि दूर के रिश्तेदार से मुलाकात हो सकती है, कोई मामलात जो हैं वो ज़ेरे बहस आ सकते हैं, फैमिली से रिलेटेड ही। बुध वाले दिन जो है सफर अगर आप करते हैं तो दिन बड़ा अच्छा दिन है सफर के हिसाब से। कोई गैर मामूली वाकया भी रूनुमा हो सकता है, अच्छे वे में मैं बात कर रहा हूँ। और जुमेरात वाले दिन ये है कि जायद आमदनी के हसूल की कोशिश जो है वो आपकी कामयाब होती हुई नजर आएगी इंशाअल्लाह ताला। जिस काम का इरादा किया है उसमें मुमकिन रुकावटों को मद्देनजर रख के कोई कदम जो है वो उठाएं। और जुमे वाले दिन जो है सेहत की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। कारोबारी अफराद का जो माली मामला है, मसला है, वो अल्लाह ताला हल कर देगा इंशाअल्लाह। हफ्ते वाले दिन ये है कि अपने अखराजात पर आपने नजर रखनी है, नजरसानी करना है। और उससे ये होगा कि जब रिव्यू करेंगे तो बहुत सारी टेंशनों से आप लोगों को अल्लाह ताला बचा लेगा। और इतवार वाले दिन आपको किसी तकरीब में शिरकत का मौका मिलता हुआ नजर आता है, और किसी नए दोस्त से मुलाकात जो है वो भी होती हुई नजर आती है, जो कि बाद में जाके मतलब एक अच्छा रिलेशन जो है वो आपका वो ग्रो होगा इंशाल्लाह। सदकार जो है वो अनाज से रिलेटेड चीजों के दिया करें, मुस्तहिकीन को दें, चरंद परिंद को दें। और इसके अलावा जो आपके जिक्र अज़कार हैं उनको इंटैक्ट रखें। अपना रिलेशन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ, उसकी मखलूक के साथ बेहतर सलूक करके वो इंटैक्ट रखें। दुरूद पाक की कसरत करें, इस्तिग़फ़ार की कसरत करें। और इसके अलावा या अल्लाह या हफीज़ो जो है इसकी तस्बीहात आपने करनी है। 2 तस्बीहें आपने करनी है हर फर्ज नमाज के बाद, और या अल्लाह या हफीज़ो। जो हमारा अगला बुर्ज है वो है बुर्ज असद, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं लियो। लियो का जो टाइम है वो 24 जुलाई से शुरू होता है और 23 अगस्त तक रहता है। और इससे मंसूब जो हर्फ है वो मीम है। इसका मतलब ये है कि जिन अफराद ख़वातीन और हज़रात का नाम मीम से शुरू होता है वो भी, और जो इस अरसे में 24 जुलाई से 23 अगस्त तक पैदा हुए हैं वो भी बुर्ज असद के साथ ताल्लुक रखते हैं, जिसका हाकिम सैयारा शम्स है। और इससे मंसूब जो दिन है, दिन सारे बेहतरीन है हमारे अल्लाह के। इतवार का दिन है और
وہ رنگ اور وہ قیمتی پتھر جو تقدیر کو تبدیل نہیں کر سکتے، تقدیر اللہ تبدیل کر سکتا ہے، وہ رنگ گولڈن کلر ہے، ڈیپ یلو ہے، اور پتھر جو ہیں جیم سٹون، یاقوت، ہیرا اور پیریڈوٹ ہیں۔ اب ہم آتے ہیں جناب آپ کی اس ہفتے کی جو کیلکولیشن ہے اس کے اوپر۔ اس سے پہلے میں یہ عرض کر دوں کہ آپ کا تعلق جس شعبہ زندگی سے بھی ہے، بھلے آپ کے لیے ریڈنگ ہے یہ، اگر آپ کا برج اسد ہے تو اس ہفتے میں آپ مالی مسائل پر قابو پانے کے لیے اپنی اسٹرگل جو ہے وہ اور تیز کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کے گھر میں پریشانی کی اصل وجہ یا کاروبار کے اندر وہ یہ ہے کہ مالی مسائل جو ہیں وہ، اور جسے اصل میں عام طور پہ آپ ہی سمجھ سکتے ہیں، دوسرے تو نہیں سمجھ سکتے، اور ان کو آپ سمجھا کے کچھ نتیجہ بھی نہیں حاصل کر سکتے۔ تو بہرحال اس کو آپ اسٹرگل کے ساتھ، انڈیورنس کے ساتھ، برداشت کے ساتھ اس کو لے کے چلنا ہے۔ آنے والے کچھ دنوں میں یہ چیزیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ٹھیک کرے گا۔ اور جن میرڈ لوگوں کے تعلقات خراب ہوئے تھے وہ اس ہفتے کافی سے بھی زیادہ اچھے ہوتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں۔ ملازمت پیشہ افراد جو ہیں ان کی ترقی کا امکان جو ہے بالکل کلیئر ہے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے۔ پیر والے دن آپ کو ایک انہونے واقعے سے واسطہ پڑ سکتا ہے جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ محبت کے جو معاملات ہیں ان میں دوسرے کی وجہ سے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں، خدا نہ خواستہ۔ یعنی دوسرے کا مطلب ہے کہ اپوزٹ جس سے آپ پیار کر رہے ہیں، محبت کر رہے ہیں، پسند کر رہے ہیں، ادھر سے۔ منگل والے دن جو ہے جس شخص سے آپ کی امید وابستہ ہوئی تھی وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرتا ہوا یا کرتی ہوئی مطلب نظر آئیں گے وہ۔ اور خواتین کو میل ملاقات میں احتیاط کرنی پڑے گی جو لیو خواتین ہیں۔ کسی بدھ والے دن آپ نے نا کسی اجنبی فرد پہ بھروسہ نہیں، بالکل بھی نہیں کرنا، کیونکہ آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ وغیرہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، خدا نہ خواستہ۔ جمعرات کو اگر آپ جاتے ہیں نا کسی مذہبی تقریب میں شامل ہوتے ہیں تو آپ نے شوق سے جانا ہے، اس کے اندر روحانی فیض جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی حاصل ہوگا۔ اور جمعے والے دن یہ ہے کہ آپ کو کوئی اچھی خبر جو ہے وہ مل سکتی ہے، جس سے ملاقات کا ارادہ ہے اس سے ملاقات کرنا انشاءاللہ بہت آپ کے لیے بینیفیشل رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور ہفتے والے دن یہ کہ شادی شدہ افراد جو ہیں ان کے آپس میں جو لائف پارٹنرز کے ریلیشن ہے وہ خدا نہ خواستہ تھوڑے سے کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ شام کے ٹائم میں دوستوں کی محفل میں بیٹھنے کا، شرکت کرنے کا موقع ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اتوار والے دن یہ ہے کہ آج زیادہ وقت جو ہے آپ کا وہ گھر پہ ہی گزرنا چاہیے، کیونکہ کافی سارے مہمان جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ ہیں۔ اب میں یہاں پہ کہوں گا جی صدقات جو ہیں وہ مستحقین کو دیں، اناج کے صدقات دیں، چرند پرند کو دیں، جس کو دیں انسان کو بتا کے دیں صدقہ، اس کے بغیر کام نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں۔ اچھا صدقات اناج کے دیجیے، اور اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، درود و سلام کی کثرت جو ہے وہ کریں، اور کیونکہ یہ وہ خوبصورت کام ہے درود پاک کا جو ہمارا پیارا رب بھی ہر وقت کرنے میں مصروف عمل ہے۔ اور آپ نے کرنا یہ ہے جناب کہ اپنی عبادات کو، اپنے جو میڈیٹیشنز ہیں ان کو آپ نے انٹیکٹ رکھنا ہے، اس کا مطلب کرتے رہنا ہے، پراپر گیپ نہیں آنا چاہیے۔ اور درود شریف اور استغفار کی کثرت ضرور کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت کام ہے درود شریف پڑھنا جو ہمارا پیارا رب خود جو ہے وہ ہر وقت کرنے میں مصروف ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنی نمازوں کو، عبادات کو انٹیکٹ رکھنا ہے، اور آپ نے ہر فرض نماز کے بعد ایک تسبیح یا اللہ یا بائسوں کی اس ہفتے میں پڑھتے رہنا ہے، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اور پھر یہ ہے کہ جب آپ یہ شروع کریں گے، ہفتے کے اندر کچھ چینج آتی ہے، کوئی بات ہوتی ہے تو کمنٹس میں آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے۔ جی ناظرین، جو ہمارا اگلا برج ہے ستارہ، یا آپ لوگ کہتے ہیں کہ زوڈیک سائن جس کو، وہ ہے ورگو انگلش میں، اور اردو عربی فارسی میں سنبلہ۔ اور اس کا جو ٹائم ہے وہ 24 اگست سے شروع ہوتا ہے، 23 ستمبر تک رہتا ہے۔ یہ میں سمجھا دوں کہ اس دوران جو لوگ میل فیمیل جو بھی پیدا ہوئے ان کا تعلق برج سنبلہ سے ہے، اور اگر آپ کے نام جو ہیں وہ پے اور غین سے شروع ہو رہے ہیں
تو پھر آپ کا تعلق بھی برج سنبلہ کے ساتھ ہے. اور برج سنبلہ کا حاکم سیارہ جو ہے وہ مرکری ہے. اور پے اور غین جو ہیں وہ ایسے الفاظ ہیں کہ جن سے آپ اگر اپنا نام رکھتے ہیں تو پھر آپ بہت زیادہ بینیفٹ اللہ کے حکم سے وہ لیتے ہوئے نظر آتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ جی دن جو ہے دن وہ میں یہ کہوں گا کہ بدھ کا دن جو ہے وہ سوٹیبل سمجھا جاتا ہے. دن سارے اللہ کے بہترین ہیں اور پیلا رنگ جو ہے اس سے منسوب ہے. یلو پہنیں گے تو بہتر رزلٹ جو ہے آئے گا. اگر خاص طور پہ بدھ والے دن پہن لیتے ہیں تو بھی بہت اچھا ہے. اور اس سے ریلیٹڈ جو پتھر ہیں جیم سٹون جو آپ کی تقدیر کو تو نہیں تبدیل کر سکتے مگر آپ کو جسمانی روحانی کوئی نفسیاتی کوئی الجھن ہے تو اس کے اندر اللہ کے حکم سے بطور دوا بن کے وہ آپ کے کام آئیں گے انشاءاللہ. وہ بھی جب میرے اللہ کا حکم ہوگا. تو پیلا رنگ اگر آپ پہنتے ہیں یا پہنتی ہیں تو آپ کے لیے فائدہ مند ہے. اور زمرد اور فیروزہ اگر آپ پہننا چاہیں تو تقدیر آپ کی تبدیل نہیں ہوگی. ہاں آپ کے جسمانی ذہنی نفسیاتی کوئی ایشوز ہیں ان کو یہ ایڈریس کر سکتے ہیں اللہ کے حکم سے انشاءاللہ. اچھا اب اس ہفتے کی جو ریڈنگ ہے اس کی طرف میں بڑھتا ہوں. ریڈنگ سے پہلے میں یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کا تعلق اگر بزنس کمیونٹی سے ہے, اگر آپ جاب کر رہے ہیں کر رہی ہیں, میل ہیں فیمیل ہیں, کوئی بھی کام کر رہے ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, تو یہ ریڈنگ اس صورت میں آپ کے لیے کہ اگر آپ کا برج سنبلہ ہے جو طریقہ میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا اس حساب سے. اس ہفتے میں آپ کی کسی پرانے دوست سے ملاقات کا امکان ہے بہت زیادہ جو کافی فائدہ مند ثابت ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی. اور خواتین جو ہیں ان کو سسرال والوں کی طرف سے کسی طرح کا کوئی ہوتا ہے نا ایک خاص قسم کا دباؤ جو آپ محسوس کریں وہ ہوتا ہوا نظر آئے گا خواتین کو. اور اس ہفتے اوور آل میں بات کرتا ہوں کہ اپنی صحت کی طرف جو ہے خصوصی توجہ آپ لوگوں نے دینی ہے. اور خاص کر جو ہاؤس وائفز ہیں اور جن کو سر درد کی میگرین کی شکایت ہے وہ اس ہفتے میں اس طرح کی ہیلتھ کو لے کے چلتی ہوئی نظر آئیں گی. تو کوشش یہ کرنا ہے آپ نے کہ میڈیکیشن جو ہے پراپر اور ٹائمنگ کے اوپر کریں. اچھا جی منڈے والے دن اجنبی افراد سے مالی معاہدہ آپ نے سوچ سمجھ کے کرنا ہے. اور اس سے پہلے آپ اپنے جو ریسورسز ہیں وسائل ہیں ان کے اوپر ضرور نظر ڈالیں. اور پہلے اپنے وسائل اچھا تاکہ پھر یہ کہ بعد کی جو پریشانی ہے نا وہ آپ کو اللہ تعالیٰ اس سے بچا لے. بدھ والے دن جس دوست نے مالی امداد کا دوست ہے سہیلی ہے قریبی رشتہ دار ہے وعدہ کیا تھا وہ آپ کو بہت حد تک اس ہفتے میں ہیلپ کرتا ہوا آپ کی نظر آئے گا انشاءاللہ. مگر یہ ہے کہ تھوڑا سا ویٹ بھی کرنا پڑ سکتا ہے. ممکن ہے کہ ہفتے کے اینڈ پہ یا نیکسٹ ویک میں جا کے بھی وہ کرے مگر کرے گا ضرور انشاءاللہ. کرنا تو اللہ تعالیٰ نے. اچھا اب ہم یہ کرتے ہیں جی کہ جمعرات والے دن اگر میں دیکھوں تو کسی اہم تقریب کے اندر آپ جو ہیں وہ شرکت کرتے ہوئے یا شرکت کرتی ہوئی نظر آتے ہیں مجھے. اس کے علاوہ جمعے والے دن آپ ایک کام کریں صبح کے وقت نا آپ کے ذہن میں نا کچھ آئیڈیاز سٹک ہوئے ہیں تو صبح کے وقت آپ چہل قدمی کے لیے نکلیں تو وہ آئیڈیاز جو ہیں آپ کے دماغ میں آنا شروع ہوں گے. اور آپ جتنی دیر بھی واک کریں کم از کم 15-20 منٹ واک کریں تو کچھ آنسرز آپ کو جو ہیں اس چیز کے وہ ملنے شروع ہوں گے جو آپ کی نظر سے فی الحال اوجھل ہوئے ہیں یا بھولے ہوئے ذہن سے. اور آپ نے یہ کرنا جناب کہ ہفتے والے دن جو ہاؤس وائفز ہیں ان کو گھریلو کام کاج میں زیادہ وقت صرف کرنا پڑے گا. اور شام کو اچانک کسی دعوت پہ آپ جا سکتے ہیں یا جا سکتے ہیں. اتوار والے دن جو ہے چھٹی کا دن ہوتا ہے گھر پہ رہ کے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ گزارتے ہوئے نظر بھی آئیں گے آپ. اور دوسرا یہ کہ خاندان والے آپ کے پاس ضرور آئیں گے کیونکہ ایک خاندانی مسئلہ کھڑا ہوا ہے زمین اور جائیداد سے ریلیٹڈ. اس کے اندر آپ کی شمولیت چاہیں گے. آپ نے پوری اپنی جو عقل اور دانش ہے جو بھی آپ کا تجربہ ہے اس کو یوز کرتے ہوئے اس مسئلے کا حل کروانا ہے انشاءاللہ. صدقات اپنے جو ہیں وہ مستحقین کو دیں. اناج سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہیں وہ دیں.
اس کے علاوہ جو درود شریف ہے اس کو کثرت سے پڑھیں. جو ورگو والے اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں کہ وہ کہیں پھنسے ہیں، اسٹک ہوئے ہیں، کسی معاملے سے کسی مرحلے سے نکل نہیں پا رہے، تو وہ چیز جو ہے وہ اب اللہ کی مہربانی سے ٹھیک ہونے والی ہے. تو آپ لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں. اپنا جو مستحقین ہیں صدقات ان کو دیں، اناج سے ریلیٹڈ دیں، چرند پرند کو دیں، اور ہر بات پہ اللہ کا شکر ادا کریں. اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے یا اللہ ہو یا فتح ہو جو ہے اس کی ایک تسبیح ہر فرض نماز کے بعد پڑھتے رہنا انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ سورہ یاسین جو ہے وہ بھی اگر آپ اپنی تلاوت میں رکھ لیں صبح کے وقت، تو زندگی جو ہے وہ انشاءاللہ بہتر سے بہترین کی طرف چلی جائے گی.